औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। जी अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक और उसके करम और उसके फ़ज़ल से आज फिर एक बार हाज़िर हुआ हूँ। तफसीर बज़ावी, इमाम बज़ावी रहमतुल्लाह ताला की तफसीर बज़ावी जो सबक चल रहा है ईमान के बारे में चल रहा है, और वो ये बता रहे हैं वल हक़्क़ु अन्ना तकलीफ़ा बिल मुंतनही लिज़्ज़ातिही व इन जाज़ा अकला मिन हैसु अन अहकामा ला यस्तदी आरदा समीमा इमसाला लकिन्ना गैरुहु वक़ई लिल इस्तिक़रारिही वल इख़बारुहु बिवक़ूइ शैइन औ अदमिही ला यनफ़ी क़ुदरता अलैहि कल अख़बारिही ताला अम्मा यफ़अलुहु हुवा अविल अब्दु बिइख्तियारिही। ये इबारत इमाम बज़ावी रहमतुल्लाह ताला की तफसीर बज़ावी में जो इबारत थी वो आपको सबकन सुनाई। अब इस पर कुछ अबहास है, वो ये, अब इसका पहले तर्जुमा फिर उसके बाद इसकी अबहास। वल हक़्क़ु अन तकल्लफ़ा, हक़ बात ये है कि मुंतहे बिज़ात की अक़साम बयान की हैं कि जब कहा गया कि वो ईमान नहीं लाएंगे, ला युत्मिनून, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर फरमा दिया कि वो ईमान नहीं लाएंगे। तो जब ईमान नहीं लाएंगे तो फिर उनको किस चीज़ का मुकल्लफ़ करार दिया है? वो तो ईमान लाएंगे नहीं, और जब ईमान ही लाएंगे तो फिर क्यों कहा गया है कि भाई ईमान लाओ? तो ये तो फिर मुंतने बिज़ाती है। तो फिर कहा कि मुंतने की दो किस्में हैं, एक मुंतने ज़ात है और मुंतने ली गैरी है। मुंतने ली ज़ात ही वो है कि जिसमें ऐसी ज़ात में पाया जाए कि जिसकी वजह से मुंतने का हुक्म लगाया जाए। जैसे इज्तिमाई नकीज़ैन बातिल है, जैसे इज्तिमाई नकीज़ैन दिन और रात ये दोनों ज़िद हैं। जहाँ दिन होगा वहाँ रात नहीं होगी, और जहाँ रात होगी वहाँ दिन नहीं होगी। ये दोनों जमा नहीं हो सकते, दिन और रात दोनों जमा नहीं हो सकते। जहाँ दिन है वहाँ रात नहीं, और जहाँ रात है वहाँ दिन नहीं हो सकता। ये दोनों सूरतें बातिल हैं, दिन और रात इकट्ठे नहीं हो सकते, ये बातिल है। तो अब आगे कहा कि शरीके बारी ताला जो है, अब अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो शरीके बारी ताला, अल्लाह ताला की ज़ात के साथ किसी को शरीक ठहराना, ये मुतने लिज़ाती है। यानी अल्लाह ताला के अलावा किसी और की इबादत नहीं की जा सकती, यानी गैरुल्लाह को सजदा नहीं किया जा सकता। अब इससे मुराद ये नहीं है कि गैरुल्लाह के नाम पर आप कोई चीज़ नहीं दे सकते। अब गैरुल्लाह से मुराद, इसका मुराद ये नहीं है कि गैरुल्लाह के नाम नहीं, तो ये गैरुल्लाह का ये मुराद नहीं है। ये मेरा मौजू नहीं है, मैं इंशाल्लाह फिर इस पर तफसील फिर बाद में तफसील में जाऊँ। आगे मुंतने ली गैरिही, वो मुंतने है जो फी नफ्सी मुमकिन है लेकिन पाया नहीं जा रहा, फिल वक्त नहीं पाया जा रहा, किसी मर्ज की वजह से, किसी असबाब की वजह से फिल वक्त वो शय नहीं है, लेकिन वो पाना उसका मुमकिन है। जैसा कि आला के ज़रिए किसी को कत्ल करना है, अब आला के ज़रिए कत्ल करना ये एक महल है। अब ये जो महल है ये पाया जाएगा, लेकिन फिल वक्त नहीं पाया, यानी फिल वक्त नहीं पाया। कत्ल का भी इख्तियार उसके पास है, आला का भी उसके पास गुजार है, लेकिन वो नहीं कर रहा। तो ये मुंतने है फिलहाल, लेकिन मुंतने है लेकिन किसी वजह से नहीं पाया जा रहा, कोई असबाब नहीं पाया जा रहा, लेकिन पाया जाना मुमकिनात के अंदर है।
پایا جانا دونوں ممکنات میں سے ہے، جیسا کہ میں آئین ہی دونوں بہنوں کا مطلب کہ آپ یوں کہہ لیں آج کے دور میں جس آپ یہ سالی ہے، اب سالی کے ساتھ نکاح کرنا ممتنع ہے، سالی کے ساتھ نکاح نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ قرآن مجید کا نص قطعی فیصلہ ہے کہ ایک نکاح کے اندر دونوں بہنیں نہیں آ سکتی، لیکن فی الحال ممتنع ہے، لیکن اگر دوسری صورت میں یہ جائز بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر ایک، اس کی بیوی کی ڈیتھ ہو جائے یا ڈیورس ہو جائے تو اب اس صورت میں اس کی بہن اس پر بہت حلال ہو سکتی ہے، لیکن جب تک وہ نکاح میں تب تک اس کی نکاح میں نہیں آ سکتی ہے۔ اب یہ ممتنع ہے لیکن کسی عارض کی وجہ سے یہ جائز نہیں ہے، جب وہ عارض ختم ہو جائے تو اب جائز ہے۔ تو اب کہا جا رہا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ایمان کا، تو اب وہ چیز کا اجتماعی نقیضین ہے، اور یہ اجتماعی نقیضین اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ تو ایسے ہی ہے کہ بندہ جب ایمان لانے پر طاقت ہی نہیں رکھتا ہے تو پھر اس کو کیوں کہا گیا کہ ایمان لاؤ؟ اب امام بزاوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ممتنع لذاتی ما لا تاخو کا مکلف بنانا عقلاً جائز ہے، لیکن احکام غرض کا تقاضا نہیں رکھتا ہے، لیکن شریعت کی تمام جزیات میں تلاش کرتے ہوئے ہمیں ایسی کوئی جزیت نہیں ملی کہ جس میں کسی ایسے کام کا مکلف بنایا جائے کہ جس میں حاکم یعنی حکمت کے خلاف کوئی بات ہو، البتہ کسی شے کے واقع ہونے نہ واقع ہونے کی بنا پر مکلف سے قدرت سلب نہیں کر لیتا، اس لیے ابر دینا کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے یعنی ایمان لانے کا مکلف بنانے کے منافی نہیں ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ آپ اب کسی کے ساتھ رہتے ہیں، اب آپ کسی کے ساتھ رہتے ہیں، آپ اپنے بھائی کے ساتھ رہتے ہیں، حالانکہ آپ کے بھائی نے وہ بات نہیں کی، آپ ایڈوانس میں بتا دیتے ہیں کہ یہ بات اس کو کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، حالانکہ وہ کام تو ابھی کہا بھی نہیں گیا، اس کو سونپا بھی نہیں گیا، تو آپ ایڈوانس میں کہہ رہے ہیں کہ اس نے یہ کام نہیں کرنا، تو یہ کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ رہتے ہیں، اس کی آت و احوال کو جانتے ہیں، تبھی تو کہہ رہے ہیں۔ تو اب اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے کے احوال کو جانتا ہے، جب مخلوق اپنی مخلوق کے ساتھ رہ کر کچھ لمحہ رہ کر وہ اس کی آتوں سے جان کر وہ ایڈوانس میں بتا دے، ایڈوانس میں پیش گوئی کر سکتا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ تو اس کا خالق ہے، وہ خالق ہے، اس نے اس کو پیدا کیا ہے، تو وہ اس کو بھی معلوم ہے کہ میرے بندے نے کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا، وہ جو کرنا ہے وہ بتایا، یہ نہیں کہا کہ اس نے ایسا کرنے پر بین لگا ہوا ہے، کرنے پر بین نہیں لگا ہوا، اس کو اختیار دیا گیا ہے، لیکن وہ ایمان نہ لانا یہ اس کا بقا دیا کہ آپ وہ ایمان نہیں لائے گا، جیسا کہ آپ کسی کے بارے میں کسی کے ساتھ کچھ لمحہ رہیں تو آپ ایڈوانس میں بات دے دیتے ہیں کہ یہ کام وہ نہیں کرے گا، حالانکہ اس نے کیا ہی نہیں، حالانکہ آپ نے اس کو کام کرنے کا حکم بھی نہیں دیا، کیوں؟ کہتے ہیں کہ میں اس کے ساتھ رہتا ہوں، تو جب آپ اس کے ساتھ رہ کے اس کے احوال سے واقف ہیں تو رب تبارک و تعالیٰ اس کا خالق ہے، وہ بھی جانتا ہے میرے بندے کیا ہے، تو یہ تعارض نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے لیے پاک صدقہ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے، پانچر پاک صدقہ بے حساب بخشی فرمائے، اللہ رسول کی رضا کے اس کو آگے شیئر کریں، کیونکہ دنیا فانی، ایک دن اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، اور آپ یہ ویڈیو کو شیئر کریں، یہ میرا نہیں، یہ اللہ رسول کا پیغام ہے، اور اللہ رسول کے پیغام میں جو کچھ سنے گا، جو کوئی عمل کرے گا، یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا، اور جو بھی عمل کرے گا یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا۔ صلی اللہ علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔